आज का जो लेक्चर है इसमें हम पावर पढ़ते हैं। पावर इंटरनेशनल रिलेशंस में है क्या। और सबसे पहले हम देखते हैं कि पावर के एलिमेंट्स क्या है। और पावर यानी वो चीज़ होता है कि एक स्टेट को आप कोहर्स तौर पर या मिलिट्री कैपेबिलिटी से आपकी या इकोनॉमिक कैपेबिलिटी से या पॉलिटिकल तौर पर आप इतने स्ट्रॉन्ग हो कि दूसरे स्टेट से अपनी ही बात मनवा दें, तो इसको कहते हैं पावर। यानी इंटरनेशनल रिलेशंस में पावर की हम सिंपल ही डिफिनेशंस करते हैं कि आपके साथ वो सलाहियत कि दूसरे स्टेट से अपनी ही बात को मनवा दे, अगर वो मिलिट्री सलाहियत हो या इकनॉमी की सलाहियत हो या आपकी सियासी या टेक्नोलॉजिकल तौर पर ऐसी असर रसूख हो जो दूसरा स्टेट आपसे मान जाए, जो आप चाहते हो दूसरे से मानने के लिए, तो इसको ही कहते हैं पावर। द फैक्टर दैट enable one state to coerce another state, it could be military capabilities भी हो सकती है, इकोनॉमिक रिसोर्सेज भी हो सकती है, पॉलिटिकल और टेक्नोलॉजी भी हो सकती है। तो इसमें से जो भी फैक्टर जो दूसरे स्टेट आपकी बात मनवा सके, तो इसको ही पावर कहते हैं। पावर आगे हम पढ़ते हैं, दो ही शाखों में हम तब्दील करते हैं इसको। तो पावर को हम सबसे पहले रियलिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से कहते हैं, या जो रियलिज्म्स की थ्योरी थी उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से। रियलिस्ट स्कॉलर्स पावर को सिर्फ मिलिट्री और आर्म्स कैपेबिलिटीज़ यानी जिस स्टेट के साथ ये सलाहियत हो, तो उसकी नज़र में ये सबसे मेन इम्पॉर्टेंट ही फैक्टर्स है पावर में। अगर किसी की आर्म्स फैक्ट्री यानी आर्म्स वेपन वगैरह इसके साथ मजबूत हो, तो वो सबसे मजबूत स्टेट कहलाता है रियलिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से, या मिलिट्री कैपेबिलिटी से, क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ पावर को एक नैरो व्यू से देखते हैं, यानी सिर्फ और सिर्फ पावर को मिलिट्री कैपेबिलिटीज से इंगेज करते हैं। और पावर क्या देती है एक स्टेट को कि स्टेट अपनी नेशनल इंटरेस्ट को वो अचीव कर सकते हैं। जो अपनी नेशनल इंटरेस्ट है उसको प्रमोट करने के लिए या इंटरनेशनल बार्गेनिंग में या इंटरनेशनल रूल में स्टेट अपना कदम जमाने के लिए ही पावर हासिल करते हैं। हेंस मार्गंथो जो रियलिस्ट स्कॉलर है, वो इस थ्योरी के यानी मेन जो पर्सन है, वो क्या कह रहा है कि तमाम जो पॉलिटिकल स्ट्रगल है वो पावर ही के लिए। यानी सिर्फ और सिर्फ वो पावर को कौन से नज़र से देखते हैं कि मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ और आर्म रेस। रियलिस्ट के व्यू से ये सबसे अहम पावर है, जिस स्टेट के साथ भी ये हो तो वो पावरफुल स्टेट है। और इसके अलावा जो न्यू लिबरल्स पॉइंट ऑफ व्यू है, वो कह रहे कि पावर दुनिया में अभी एक उसकी डिस्ट्रीब्यूशन हुई है, लेकिन इस पावर को आप अगर अच्छी तरह इस्तेमाल करते हैं तो आप लोगों के क्या चाहिए, कोऑपरेशन चाहिए। स्टेट के अंदर अगर स्टेट एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन करे, तो ये पावर उस सूरत में इस्तेमाल नहीं होगी जहाँ से स्टेट में क्या होगा कि वार प्रोड्यूस होगा या कन्फ्लिक्ट प्रोड्यूस होगा। तो ये इसको इस तरह वो करते हैं। अंडर द कंडीशन ऑफ ग्लोबलाइजेशन इकोनॉमिक रिसोर्सेज सबसे मेन इम्पॉर्टेंट चीज़ है। और नेशनल सिक्योरिटी के लिए या मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ के लिए सबसे मेन चीज़ क्या है कि इकोनॉमिक रिसोर्सेज है। तो न्यू लिबरल व्यूज सबसे अहम पावर का जो मेन पॉइंट वो बताते हैं, वो कह रहे कि इकोनॉमिक रिसोर्सेज, जिस स्टेट के साथ भी इकोनॉमिक रिसोर्सेज हो, जिस स्टेट की इकोनॉमी मजबूत हो, तो वो अपनी नेशनल इंटरेस्ट को भी अचीव कर सकता है और जो अपना डायस्पोरा है उसको प्रोजेक्ट भी कर सकता है, एक अपना सॉफ्ट पावर दुनिया में दिखा सकता है। तो न्यू लिबरल्स पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक सबसे अहम पावर में सबसे अहम एलिमेंट्स क्या है, वो इकोनॉमी है, या जिसके साथ टेक्नोलॉजी है वो है। यानी ये सॉफ्ट पावर की बता रही, और इसमें ये चाह रहा है कि कोऑपरेशंस हो, कोऑपरेशंस के साथ जो स्टेट है वो आगे मिलजुल कर आगे जा सकते हैं। और इसके अलावा यही भी हम पढ़ते हैं जो हार्ड एंड सॉफ्ट पावर है। पावर को दो ही मेन थीम्स में तकसीम किया हुआ है, एक को सॉफ्ट पावर और दूसरा हार्ड पावर्स। ये आइडिया फर्स्ट अमेरिकन एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट था जोसेफ ने इसने दिया था। हार्ड पावर वो कह रहे वो पावर है जो मिलिट्री थ्रेट्स के ज़रिए आप किसी को देते हैं, कोर्सिव पावर है। यानी थ्रेट्स पैदा होती है इसमें, क्योंकि इसमें मिलिट्री या ऐसे
یہ خطرناک قسم کی ٹیکنالوجی آپ استعمال کرتے ہیں، کسی اسٹیٹ میں آپ نے انٹرونشنس ہی کرنا ہے تو وہ ہی ہارڈ پاور ہے، وہ ملٹری انٹرونشن ہے، اس میں ڈپلومیسی، کورسیو ڈپلومیسی، فورسفل ڈپلومیسی آپ استعمال کرتے ہیں، یا کسی اسٹیٹ کے خلاف آپ نے سنکشنز لگانے ہیں تو وہ کون سے پاور ہے؟ وہ ہارڈ پاور ہے۔ مثال کے طور پر جیسے عراق میں، یعنی عراق کے خلاف امریکن نے 1991 میں سنکشنز لگائے تھے، اکنامک سنکشنز، تو وہ ہارڈ پاور استعمال کیا تھا اس نے۔ اور اس کے علاوہ جو ابھی رشیا نے اٹیک کیا ہے یوکرائن پہ، تو یہ ہارڈ پاور استعمال کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو جرمن انویژن ہوا پولینڈ میں ورلڈ وار 2 کے دوران 1939 میں، تو وہ ہی ہارڈ پاور تھے۔ جیسے ابھی فلسطین پہ اٹیک کیا ہے اسرائیل نے، تو یہ ہارڈ پاور ہے۔ یعنی ہارڈ پاور کو استعمال کر کے دوسرے اسٹیٹ پہ اٹیک کرنا، تو یہ جیسے ملٹری انٹرونشنز کرو یا کسی پہ اٹیک کرو تو وہ ہی ہارڈ پاور ہی کہلاتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دوسرا ہی پڑھتے ہیں سافٹ پاور۔ سافٹ پاور میں اگر ایک اسٹیٹ دوسرے اسٹیٹ کو قائل کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے، یعنی وہ اس کو ملٹری انٹرونشنس نہیں، بغیر ملٹری انٹرونشن سے، بغیر کورسیو ڈپلومیسی سے، بغیر اکنامک سنکشن سے جو اسٹیٹ دوسروں سے کروا رہا ہے، تو وہ جو چاہ رہا ہے وہ دوسروں سے وہ کروا رہا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر اس کی کلچر اتنی مضبوط کلچر ہو، یا آئیڈیالوجی یا انسٹیٹیوشن اتنے مضبوط انسٹیٹیوشن، یا اس کی جو آئیڈیالوجی ہوتی ہے تو اسی سے دوسرے جتنے بھی اسٹیٹ ہے وہ اسے متاثر ہو، جو وہ اسٹیٹ چاہ رہا ہے تو وہ دوسرے اسٹیٹ بھی، یعنی بغیر جو ٹینجیبل پاور ہے، جو ہارڈ پاور ہے، اس کو استعمال کر کے وہ اپنا ہی اچیومنٹ اسے حاصل کر سکے، تو اس کو ہی سافٹ پاور کہتے ہیں۔ کیپیسٹی ٹو پرسیوڈ ادر، یہ وہ کیپیسٹی ہے، یہ وہ صلاحیت ہے جو دوسرے اسٹیٹ کو پرسیوٹ کرے، اس کو قائل کرے، وہ جو یہ اسٹیٹ چاہتا ہے، وٹ وانس، جو وہ چاہتا ہے تو اسی کے وہ دوسرے اسٹیٹ کرے بغیر ملٹری کے استعمال کے۔ تو یہ انٹینجیبل پاور اس کو ہم کہتے ہیں، کلچر، آئیڈیالوجی، انسٹیٹیوشنز، جیسے امریکن کلچر ہے دنیا میں ایسٹرن بلاکس میں اس کی ڈسپرشنز ہوئی، پورے ایسٹرن بلاکس میں امریکن کلچر موجود ہے، خاص طور پر کولڈ وار کے دوران پورے جو ایسٹرن بلاک تھی وہ امریکہ سے متاثر تھی، کیونکہ ایک پاور بن گئی تھی، تو وہ پاور یعنی ود آؤٹ اس کی ملٹری انٹرونشن سے بہت سے لوگوں نے اس کی امریکہ کی جو کلچر ہے وہ اختیار کی۔ جیسے ابھی پاکستان میں، انڈیا میں جو دوسرے ممالک ہیں، اس میں امریکن کلچر کو بہت لوگ اختیار کرتے ہیں کہ وہ ماڈرن ہے، تو اس کو سافٹ پاور کہتے ہیں۔ یورپین کنٹریز جیسے ایک دوسرے مل گئی، ایک یونین بنایا، یورپین یونین، تو وہ کیا ہے، وہ ایک سافٹ پاور بن گئی، تو اس سافٹ پاور کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ اپنے اچیومنٹ کر سکتے ہیں۔ اچیومنٹ کیا ہے سافٹ پاور میں؟ کوپریشن ہی ہے، یعنی ملٹری انٹرونشن سے ہی بچنا ہے۔ تو یہ ہم لوگوں نے آج اس لیکچر میں پڑھا تھا، کل اس کے بعد اسی لیکچر کو آگے ہم بڑھاتے ہیں، جس میں ٹینجیبل انٹینجیبل پاور ہے تو اور پوجیبل پاور ہے کہ پاور کیسے ایک دوسرے میں انٹر کنورٹیبل ہو رہے، وہ نیکسٹ لیکچر میں ہم پڑھتے ہیں۔